बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज की वीडियो में हम आपको सबसे पहले ये बताएंगे कि फ्रांस और भारत मिलकर यूरोप को पाकिस्तान के ख़िलाफ़ करने की कोशिश कर रहे हैं, पाकिस्तान के ख़िलाफ़ घिनौनी साजिश खेलने की कोशिश कर रहे हैं। और फिर आपको बताएंगे कि वो भारत जो पिछले 3 महीने से चीन से मुज़ाकरात की भीख मांग रहा है, कल अमेरिका ने भारत के हक़ में और चीन के ख़िलाफ़ एक बयान क्या दिया, और उसके बाद जब आज चीन के साथ मुज़ाकरात में भारत को कोई कामयाबी नज़र नहीं आई तो भारत के आर्मी चीफ ने सदमे में उल्टे सीधे बयान देना शुरू कर दिए हैं। एक तो वो अपनी आवाम से कह रहा है कि पाकिस्तान सियाचिन पर कब्जा करके बैठा हुआ है और LOC को भारत की तरफ धकेलने की कोशिश कर रहा है, यानी यूनिलैटरल अटेम्प्ट्स करके भारत के इलाके कब्जा कर रहा है। और फिर वो अपनी आवाम को बताते हैं कि पाकिस्तान और चीन अनकरीब हम पर हमला करने वाले हैं, लेकिन आपको फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है, हम अकेले ही उन दोनों के लिए काफ़ी हैं। ये सारी डिटेल्स हम आपको आज की वीडियो में बताएंगे। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। नाज़रीन, पहले इकोनॉमिक टाइम्स की खबर आपके सामने रखते हैं। इंडिया अर्जेस फ्रांस टू एडवोकेट फॉर अ बैन ऑन वेपन सेल्स बाय EU टू पाकिस्तान। भारत फ्रांस को जोर दे रहा है कि वो भारत की वकालत करे और यूरोपियन यूनियन से कहे कि पाकिस्तान पर वेपन सेल्स पर बैन लगा दिया जाए, यानी पाकिस्तान को हथियार फरोख्त ना किए जाएं। फ्रांस भारत की बात क्यों सुनेगा? एक तो उसके राफेल भारत ने बड़ी तादाद में फ्रांस से खरीदे हैं और जिस प्राइस में खरीदे हैं वो प्राइस राफेल डिजर्व नहीं करते थे। भारत फ्रांस से जितना असलहा खरीदता है, फ्रेंच मईशत उस पर डिपेंडेंट है, और फिर जितने फ्रेंच प्रोडक्ट्स भारत में बिकते हैं दुनिया के किसी और मुल्क में नहीं बिकते। और फिर सबसे बड़ी वजह कि दोनों मुमालिक मुसलमान मुखालिफ मुमालिक हैं। जहां कहीं इस्लाम के खिलाफ कोई बात होती है तो भारत और फ्रांस का इत्तेहाद सबसे पहले नजर आता है। अब भारत ने फ्रांस से कहा है कि वो यूरोपियन यूनियन पर दबाव डाले कि वो पाकिस्तान को असलहा ना बेचें, क्योंकि पाकिस्तान दहशतगर्दी को सपोर्ट करता है। और फिर बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटीज़ हैं कि पाकिस्तान सेंसिटिव टेक्नोलॉजी चीन को दे दे। और फिर भारत ने फ्रांस से यह भी कहा कि पाकिस्तान के ह्यूमन राइट्स रिकॉर्ड्स भी कितने पुअर हैं। भारत जैसा मुल्क पाकिस्तान के ह्यूमन राइट्स रिकॉर्ड की बात कर रहा है। एक वक्त था जब भारत दुनिया से ये सब कुछ मनवा चुका था पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडास करके, लेकिन जब से इमरान खान का इक़्तिदार आया है ये सब कुछ तब्दील हो चुका है और अब भारत का ये वाला सिक्का तो नहीं चलने वाला। लेकिन हाँ, फ्रांस पाकिस्तान के खिलाफ भारत का साथ ज़रूर देगा, क्योंकि तौहीन आमेज़ खाकों वाले मामले पर इमरान खान ने जितनी फ्रांस के खिलाफ आवाज़ उठाई है दुनिया के किसी लीडर ने नहीं उठाई, किसी अरबी लीडर ने नहीं उठाई। इमरान खान के बाद दूसरी आवाज़ तुर्की के सदर रजब तैयब अर्दगान थे, इसके अलावा कोई बड़ा लीडर नहीं था जो सामने आया हो। और अफसोस की बात है कि एक ऐसे लीडर को सामने आना पड़ा जो किसी मुसलमान मुल्क का लीडर नहीं है, यानी रूस का सदर व्लादिमीर पुतिन। उसने कहा कि इमरान खान बिल्कुल सही कह रहा है, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करना आज़ादी इज़हार राय नहीं है। और फिर इमरान खान ने उसका शुक्रिया भी अदा किया। तो खुलासा यह है कि फ्रांस और भारत दोनों इस्लाम मुखालिफ मुमालिक हैं। फ्रांस पाकिस्तान को पसंद नहीं करता और भारत को बहुत ज़्यादा पसंद करता है। फ्रांस ने भारत से यह भी वादा किया हुआ है कि वो कोई भी सेंसिटिव वेपन सिस्टम पाकिस्तान को नहीं देगा। और चीन और भारत वाले मामले में भी फ्रांस भारत के साथ खड़ा हुआ है। तो पिछले माह दिसंबर में भारत के वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह की फ्रांस के वज़ीर दिफा फ्लोरेंस पार्ले से मुलाकात हुई और वहां उसने फ्लोरेंस पार्ले को एक पेपर थमाया जिसमें पाकिस्तान पर इल्ज़ामात की बौछार थी कि किस तरह पाकिस्तान टेररिज्म को फ़रोग़ देता है, जम्मू एंड कश्मीर में वो मुजाहिदीन को भिजवाता है, पाकिस्तान को हथियार देना दुनिया के लिए कितना ख़तरनाक साबित हो सकता है, पाकिस्तान में ह्यूमन राइट्स की कितनी वायलेशन हो रही है। और फिर पाकिस्तान हर तरह की टेक्नोलॉजी चीन को देता है और चीन हर तरह की टेक्नोलॉजी पाकिस्तान को देता है, यानी वो सब काम जो भारत में हो रहे हैं वो सारे के सारे भारत ने पाकिस्तान पर इल्ज़ामात लगा दिए। और दुनिया की आंखें बंद नहीं है, दुनिया सब कुछ जानती है। वो वक्त गए जब भारत के प्रोपेगेंडास चला करते थे। फ्रांस भारत का साथ क्यों देगा उसकी असल वजह हमने आपको बता दी है। बाकी ये जो इल्ज़ामात का एक पेपर थमाया गया है ये एक बहाना है जो फ्रांस को भी चाहिए होगा ताकि वो यूरोपियन यूनियन को रोक सके। अब इस वक्त पाकिस्तान ज़्यादातर असलहा खुद ही बना रहा है और कुछ चीन से भी ख़रीदता है। चीन के बाद अगर पाकिस्तान किसी से ज़्यादा असलहा ख़रीदता है तो वो है रूस।
اب آتے ہیں آج کی دوسری خبر پر۔ دا پرنٹ کی خبر ہے انڈیا ناٹ ایورس ٹو ڈی ملٹرائزنگ سیاچن اف پاکستان میٹس پری کنڈیشنز، آرمی چیف۔ بھارت سیاچن سے فوجیں ہٹانے کے خلاف نہیں ہے، لیکن اگر پاکستان پری کنڈیشنز کو یعنی پیشگی شرائط کو مانتا ہے تو۔ بھارتی آرمی چیف جنرل نروانے نے کہا ہے کہ پاکستان نے 1984 میں سیاچن پر قبضہ کر کے سٹیٹس کو چینج کرنے کی کوشش کی تھی۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کا یہ اٹیمپٹ یونیلیٹرل تھا، یعنی پاکستان نے بھارت کو انوالو کیے بغیر LOC کو اس طرف دھکیل دیا تھا، یعنی بھارت کی طرف دھکیل دیا تھا اور اسے ایک پوائنٹ پر لے آیا تھا جسے NJ9842 پوائنٹ کہا جاتا ہے۔ اس کے بعد دونوں ممالک میں ایک انڈرسٹینڈنگ ہوئی تھی کہ یہ علاقہ ان آکوپائیڈ رہے گا، نہ بھارتی فوج یہاں آئے گی نہ پاکستانی فوج یہاں آئے گی، لیکن پاکستان بدستور وہاں پر قبضہ کیے ہوئے ہے اور اب تک ہم اپنے 800 فوجیوں کو گنوا چکے ہیں، یعنی 800 بھارتی فوجی تب سے اب تک جہنم واصل ہو چکے ہیں۔ پاکستان اگر سیاچن سے اپنی فوجیں ہٹا دیتا ہے تو ہم بھی امن سے رہنے کو تیار ہیں۔ اس کے علاوہ بھارتی آرمی چیف نے اپنی عوام کو یہ بھی بتایا کہ چین اور پاکستان مل کر بھارت پر حملہ کرنے کی تیاری کر رہے ہیں اور آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، کیونکہ ہماری تیاری بھی مکمل ہے اور یہ جنگ ہم نے جیتنی ہے۔ پتہ نہیں بھارت کو ہمیشہ سب کچھ اتنا آسان کیوں لگتا ہے۔ جب سعودی عرب اور یمن کی جنگ ہوئی تھی، پاکستان نے سعودی عرب سے کہہ دیا تھا کہ یہ جنگ 2 ہفتوں میں ختم ہونے والی نہیں ہے، یہ جنگ آپ کی جان نہیں چھوڑے گی۔ آج سعودی عرب پچھتا رہا ہے کہ کاش اس وقت پاکستان کی بات مان لی ہوتی۔ پھر امریکہ کو بھی پاکستان نے بولا تھا کہ یہ افغانستان میں 1-2 مہینے میں کھیل ختم ہونے والا نہیں ہے، آپ یہاں سے واپس چلے جائیں، آپ یہ جنگ جیت ہی نہیں سکتے۔ امریکہ نے مزید 10 سال کوشش کر کے دیکھی، آخر اسے ISI کی بات ماننا پڑی۔ 27 فروری کو بھی بھارت کو لگا تھا کہ بڑی آسانی سے میں وہاں جا کر 1-2 پے لوڈز گرا کر آ جاؤں گا اور اپنی عوام کو بتاؤں گا کہ دیکھو ہم نے پاکستان کے خلاف سرجیکل سٹرائکس کی ہیں۔ کیا ہوا تھا پھر بھارت کے ساتھ؟ بھارت اسلحے پر اسلحہ خریدتا جا رہا ہے اور بھارت کو لگتا ہے کہ اس کی تیاری کمپلیٹ ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ جنگیں اسلحے سے نہیں لڑی جاتی۔ اگر ٹیکنالوجی سے آپ جنگیں جیت سکتے تو پھر طالبان امریکہ کو کیسے شکست دیتے؟ لیکن اگر آپ اسلحے کی ہی بات کرتے ہیں تو ہم آپ کے سامنے کتنی انٹرنیشنل رپورٹس رکھ چکے ہیں کہ پاکستان کے پاس بھارت سے بہت زیادہ ٹیکنالوجی ہے۔ ایون کہ S-400 ایئر ڈیفنس سسٹم خریدنے کے بعد بھی ہم نے آپ کے سامنے امریکہ کی رپورٹ رکھی کہ پاکستان کو اب بھی برتری حاصل ہے۔ اور پھر اسی ہفتے جو ہم نے آپ کو پروین سوانے کی ویڈیو بتائی، اس میں انہوں نے کیا کیا انکشافات کیے کہ پاکستان کے پاس کون کون سی ٹیکنالوجی ہے اور پاکستان بھارت کو اچانک سرپرائز دے گا۔ پاکستان کبھی بھی اپنی ٹیکنالوجی نہیں بتاتا، کیونکہ اگر آپ اپنی طاقت بتائیں گے تو دشمن اس کا مقابلہ کرنے کی تیاری کر لے گا۔ تو یہ بھڑکے مارنے کی عادت بھارت کی ہے، پاکستان کی نہیں ہے۔ اور پھر پروین سوانے نے یہ بھی بتایا تھا کہ پاکستان اور چین مل کر حملہ کریں گے اور یہ 1 فرنٹ وار ہوگی، اسے لیڈ کرے گا پاکستان۔ لیکن سلام ہے بھارت کی ڈھٹائی کو، چین نے بھارت کے فوجیوں کو مار مار کر ان کا کیا حال کر دیا، ان سے کان پکڑوائے، ان سے معافیاں منگوائیں۔ بھارت چین کی تمام شرائط کو مان چکا ہے۔ پھر 27 فروری کو پاکستان نے آپ کا کیا حال کیا۔ آپ اپنے آرمی چیف کو نہیں بچا سکے اور آج تک ہمیں یہ نہیں بتا سکے کہ اصل میں ہوا کیا تھا۔ لیکن آج بھی بھارت بڑی ہٹ دھرمی سے وہی بات کر رہا ہے کہ وہ پاکستان اور چین کو ہرا دے گا۔ بھارتی عوام کو فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ناظرین، آپ کی سب کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔